बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नाज़रीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, 27वीं शब हमें ताक़रात मिली। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करते हैं। और आज 27वां रोज़ा है। 27वें रोज़े के क्या ख़ास अमाल और वज़ाइफ हैं, इंशाअल्लाह उसका हम तज़किरा आज करेंगे। ताक़रातें हैं नाज़रीन किराम, यकीनन आप हज़रात ताक़रातों में एतिकाफ़ कर रहे होंगे। ज़रूर एतिकाफ़ कीजिए। और मैंने एतिकाफ़ का तरीका बताया था। 2 घंटे के लिए, 3 घंटे के लिए, 4 घंटे के लिए अपने कामों से फ़राग़त इख्तियार करें और यकसुई हासिल करके अल्लाह की बारगाह में अल्लाह से ताल्लुक़ बनाइए, अल्लाह से दोस्ती बनाइए। और अल्लाह तबारक व तआला, दुनिया में इंसान किसी ताल्लुक़ात बनाता है, उसको वक़्त देता है, उसे वक़्त देना पड़ता है। बंदा किसी के भी करीब होता है, उसे वक़्त देना पड़ता है। तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला के हमें करीब होना है, अल्लाह से ताल्लुक़ को मजबूत करना है, तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में उसके लिए हमें वक़्त निकालना है। उसने हमें पैदा किया, क्या हमारी हैसियत थी, तो इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने तौफ़ीक़ दी है। तो ज़रूर इस रमज़ान मुबारक को अपनी ज़िंदगी का यादगार रमज़ान बनाने की कोशिश करें। और अल्हम्दुलिल्लाह ये तमाम सिलसिले जो चल रहे हैं, आपकी ज़िंदगी का, अपनी ज़िंदगी का यादगार रमज़ान मुबारक बनाने की मैं भी कोशिश कर रहा हूँ। अल्लाह करीम सबकी कोशिश कबूल फरमाए। प्यारे करीम आका अलैहिस्सलाम की एक प्यारी हदीस मुबारक कि आका अलैहिस्सलाम की ये हदीस मुबारक सैयदना मुआविया बिन हैदर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स ने हलाकत है उस शख्स के लिए कि जिसने लोगों को हंसाने के लिए झूठ बोला। यानी जो लोगों को हंसाने के लिए कोई बात कहे और उसमें झूठ बोले, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसके लिए हलाकत है, उसके लिए हलाकत है, यानी उसके लिए बर्बादी ही बर्बादी है। तो इसलिए याद रखिए, कॉमेडियन जितने हैं जो मजाक करते हैं, उसमें झूठ बोलते हैं, तो याद रखिए आका अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक है अस्सदक़ु युंजी वल कज़िब युहलिक। झूठ हलाक और बर्बाद करता है, सच निजात देता है। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें सच बोलने की तौफ़ीक़ नसीब फरमाए। आज इंशाअल्लाह बाद नमाज फ़जर का जो ख़ास अमल मैं बतलाने लगा हूँ, नाज़रीन किराम, हर एक ईमान वाले की तमन्ना और आरज़ू होती है कि अल्लाह करीम हमें हज बैतुल्लाह और हरमैन शरीफैन की और रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी और रोज़े रसूल की ज़ियारत नसीब फरमाए। तो फरमाया सुब्हानअल्लाह, अगर कोई शख्स 27वें रोज़े में बाद नमाज फ़जर ये अमल करें तो अल्लाह तबारक व तआला सुब्हानअल्लाह उसे इंशाअल्लाह हज की तौफ़ीक़ नसीब फरमाएंगे, हाज़िरी की तौफ़ीक़ नसीब फरमाएंगे। और फरमाया कि वो क्या है, सुब्हानअल्लाह, एक तो तहज्जुद के बाद भी ये अमल करें, इशराक़ के बाद भी ये अमल करें। माशाअल्लाह इशराक़ की पाबंदी आजकल हो रही है, चाश्त की पाबंदी भी हो रही होगी। इसके साथ साथ अव्वाबीन यानी मगरिब की नमाज के बाद जो पढ़ते हैं 6 रकात नमाज नफ़िल, उसके बाद भी आपने ये अमल करना है। और वो अमल बहुत आसान है। वो अमल क्या है, एक तो माशाअल्लाह आपको मालूम है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। तो अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ ये आपने इसे तकरीबन 41 टाइम पढ़ना है। बुजुर्गान दीन के मामूलात में तो इसे 1300 बार लिखा है, लेकिन कम से कम जो इसका अदद है वो 41 टाइम है। तो 41 टाइम आपने या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। इसके साथ साथ और आपने एक और आया मुबारक है कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सूरतुल फ़तह में है, आयत नंबर 27। आयत नंबर 27 है सूरह फ़तह में, और ये जो है 26वें सिपारे में, और 26वें सिपारे में सूरतुल फ़तह मौजूद है। आयत नंबर 27 है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, लक़द सदक़ल्लाहु रसूलहु रुया बिलहक़ लतदख़ुलुन्नल मस्जिदल हराम इंशाअल्लाहु आमिनीन मुहल्लिक़ीन रुऊसकुम व मुक़स्सिरीन ला तख़ाफ़ून फ़अलिम मा लम तअलमू फ़जअल मिन दूनि ज़ालिका फ़तहन क़रीबा। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ इस आया मुबारक को 11 बार पढ़ना है। लेकिन कैसे पढ़ना है, आपका रुख सुब्हानअल्लाह, आपका रुख जो है सुब्हानअल्लाह मदीना शरीफ की तरफ हो। नहीं, अगर मुश्किल है आपके लिए रुख
تلاش کرنا، لیکن تو کیا ہے کہ آپ بیت اللہ کی طرف قبلے کے رخ ہو کر بیٹھ جائیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، یا اللہ اس قبلے کی طرف میں منہ کر کے نماز پڑھتا ہوں، یا اللہ مجھے وہ دکھا دے قبلہ، سبحان اللہ۔ تو یہ آپ نے 11 مرتبہ سورۃ الفتح آیت نمبر 27 کو بعد نماز فجر، یہ دونوں عمل، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث 41 ٹائم اور 11 ٹائم، یہ آیت نمبر سورہ فتح پارہ 26 اور آیت نمبر 27 یہ پڑھنی ہے آپ نے 11 بار۔ اسی طریقے سے وہ لوگ خاص طور پر وہ بیویاں جن کے شوہر نافرمان ہیں، وہ شوہر جن کی بیویاں نافرمان ہیں، وہ والدین جن کی اولادیں نافرمان ہیں، یا وہ اولادیں خاص طور پر جو ہمیشہ انسان والدین کو دکھ ہی دے رہی ہیں، یا وہ بچے جو اپنے آپ کو خود راہ راست پر لانا چاہتے ہیں، جوان بچے ہیں، تو فرمایا سبحان اللہ اول آخر درود شریف کے ساتھ پارہ 7 آیت نمبر 100، پارہ 7 آیت نمبر 100 اول آخر درود شریف کے ساتھ بعد نماز ظہر آپ نے اسے 71 ٹائم پڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون۔ اول آخر درود شریف کے ساتھ اس آیہ مبارکہ کو آپ نے 71 ٹائم پڑھنا ہے۔ آپ 100 ٹائم پڑھیں تو سبحان اللہ، اور سونے پہ سہاگا ہے تو سبحان اللہ۔ اول آخر درود شریف کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی اگر بیوی نافرمان ہے تو انشاءاللہ اللہ اسے ہدایت دیں گے، شوہر نافرمان ہے اللہ اسے ہدایت دیں گے، اولاد نافرمان ہے اللہ اسے ہدایت دیں گے، آپ کے کام کاج میں آپ کے ماتحت افراد، آپ کے آفس ورکر نافرمان ہیں تو انشاءاللہ وہ آپ کی تابعداری کریں گے، اللہ تبارک و تعالی بڑی کامیابی ملے گی، اس کی بڑی برکات ہیں اس آیہ مبارکہ کی۔ اب بعد نماز عصر جو ہے وہ سورۃ الاعلی آیت نمبر 6۔ اچھا میں آیت کو آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں، سورہ یعنی کہ سورۃ المائدہ بعد نماز ظہر، سورۃ المائدہ او سورۃ المائدہ آیت نمبر 100، سورۃ المائدہ آیت نمبر 100 پارہ 7۔ اکثر لوگ بار بار پوچھتے ہیں پھر کہ کون سی آیت تھی، تو میں نے دوبارہ ریپیٹ کر دیا۔ اب آئیے بعد نماز عصر سورۃ الاعلی آیت نمبر 6، بعد نماز عصر سورۃ الاعلی آیت نمبر 6، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سنقرئک فلا تنسى الا ما شاء اللہ، سنقرئک فلا تنسى الا ما شاء اللہ۔ اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے یہ آیہ مبارکہ بھی سبحان اللہ 41 ٹائم پڑھنی ہے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی نسیان کی بیماری، بھولنے کی بیماری اور اللہ کریم آپ کے حق میں جو بھی معاملہ ہے وہ آپ کے حق میں بہتر فرما دیا کریں گے۔ یہ آیہ مبارکہ 27 روزے کے بڑے خاص اعمال ہیں۔ بعد نماز مغرب وہی عمل ہے، 73 ٹائم اللہم اجرنی من النار اور 11 ٹائم اللہم اجرنا من النار، یہ میں ذکر کر چکا ہوں۔ اب اس کے بعد یہ جو یعنی کہ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے کیا عمل کرنا ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد سورۃ العلق آیت نمبر 3 اور 4، سورۃ العلق آیت نمبر 3 اور 4 اول آخر درود شریف کے ساتھ 21 بار پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم۔ اس آیہ مبارکہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی سبحان اللہ آپ کے علم میں بھی اضافہ فرمائیں گے، اور سبحان اللہ اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی قلمی صلاحیت میں بھی اضافہ فرمائیں گے، اور یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی وہ چیزیں جو آپ کے ذہن میں نہیں ہوتی یاد کرنے کی کوشش کرتے ہیں بھول جاتے ہیں، تو اس آیہ مبارکہ کی برکت سے اللہ کریم دل و دماغ میں محفوظ کر دیں گے۔ تو انشاءاللہ اول آخر درود شریف کے ساتھ اسے آپ نے پڑھنا ہے، اور سورۃ العلق آیت نمبر 3 اور 4، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ وربك الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم۔ اور باقی انشاءاللہ 28ویں روزے کے کیا خاص اعمال اور وظائف ہیں انشاءاللہ ان کا میں تذکرہ کروں گا، لیکن ناظرین کرام آخری عشرے میں حقوق العباد کی بہت زیادہ ٹریننگ حاصل کریں، آخری عشرے میں صبر کی بہت زیادہ ٹریننگ حاصل کریں،
اگر آخری عشرے میں آپ اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں تو پھر اپنے بارے میں ذرا سوچئے کہ آپ کیوں اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ آخری عشرے نہ جانے زندگی میں پھر یہ سانسیں نصیب ہو یا نہیں۔ انشاءاللہ العزیز 28ویں روزے کے کیا خاص اعمال اور وظائف ہیں انشاءاللہ ان کو تذکرہ کریں گے اگلی نشست میں۔ اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔